تیری نظروں سے نظروں کا بے شک واہ واہ کیا بات ہے بے شک ملانا بھی ہے بے ادبی بے شک دیکھیے ہم مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے۔ میں نے کہا نا آپ حضرات بس سنیں بے شک تیری نظروں سے نظروں کا ملانا بھی ہے بے ادبی تیری نظروں سے نظروں کا ملانا بھی ہے بے ادبی تیری نظروں سے نظروں کا ملانا بھی ہے بے ادبی تیری سرکار میں پلکیں اٹھانا بھی سرکار میں پلکیں اٹھانا بھی ہے بے ادبی تیری نظروں سے نظروں کا ملانا بھی ہے بے ادبی تیری سرکار میں پلکیں اٹھانا بھی ہے بے ادبی لا ترفعوا اصواتکم علی صوت النبی اے لوگوں اللہ کے اے لوگوں نبی کی آواز پر اپنی آوازوں کو بلند نہ کریں اس آیت کا مفہوم شعر کے ذریعے پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں وہ ناداں ہیں جو اونچا بولتے ہیں تیری نگری میں وہ ناداں ہیں جو اونچا بولتے ہیں تیری نگری میں وہاں تو بے تکلف مسکرانا بھی ہے بے ادبی وہاں تو بے تکلف مسکرانا بھی ہے بے ادبی تیری سرکار میں پلکیں اٹھانا بھی ہے بے ادبی اور اپنے گناہوں کا محاسبہ کریں ایک شعر عاشق رسول نے اس انداز میں پیش کیا ہے ملاحظہ کریں فرشتے جن کی مٹی پر قدم رکھتے جھجکتے ہیں فرشتے جن کی مٹی پر قدم رکھتے جھجکتے ہیں میرے جیسوں کا ان گلیوں میں جانا ہم مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے ہو جانا فرشتے جن کی مٹی پر قدم رکھتے جھجکتے ہیں فرشتے جن کی مٹی پر قدم رکھتے جھجکتے ہیں میرے جیسوں کا ان گلیوں میں جانا بھی ہے بے ادبی میرے
सो कौन गलियों में जाना भी है बेअदबी। एक शेर और पेश कर रहा हूँ, अगर आप हज़रात की समझ में आए तो अपनी मोहब्बतों से नवाजें। किनारे पर खड़े रहना अलामत कम निगाही की। किनारे पर खड़े रहना अलामत कम निगाही की। तेरी मौजों में लेकिन डूब जाना भी है बेअदबी। तेरी मौजों में लेकिन डूब जाना भी है बेअदबी। अब एक शेर आ रहा है, मुझे उम्मीद है हर शख्स की समझ में आएगा और एक शख्स बोलेगा इंशाअल्लाह। वहाँ की धूप में, वहाँ की धूप में ठंडक है जन्नत के मकानों की। वहाँ की धूप में ठंडक है जन्नत के मकानों की। वहाँ की धूप से खुद को बचाना भी है बेअदबी। वहाँ की धूप से खुद को बचाना भी है बेअदबी। तेरी सरकार में पलके उठाना भी है बेअदबी। और उस कलाम का जो मक्ता है, इन्होंने भी ये कलाम लिखा है, बहुत ही खूबसूरत कलाम है। अगर वो इस दुनिया से पूछ कर गए हैं तो मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और अगर दुनिया में हैं तो अल्लाह ताला उनके इल्म में नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, मसलके आला हज़रत जनाब नाज़िम फारूक साहब क़िबला, हज़रत अल्लामा नाज़िम फारूक साहब क़िबला। मिंबर नूर पर हज़रत अल्लामा नाज़िम फारूक क़ादरी साहब क़िबला तशरीफ़ ला चुके हैं। बस कुछ ही लम्हात में हज़रत का बेहतरीन खिताब होगा। मैं मक्ता पहुँचा रहा हूँ, ज़रा जी लगाकर बोलें सुभान अल्लाह। तेरी नज़रों से नज़रों का मिलाना भी है बेअदबी। तेरी सरकार में पलके उठाना भी है बेअदबी। मक्ता देखिए कितनी खूबसूरत है। वहाँ जाने की ख्वाहिश का न होना भी है गुस्ताखी। वहाँ जाने की ख्वाहिश का न होना भी है गुस्ताखी। वहाँ से जाके अंजुम लौट आना भी है बेअदबी। वहाँ से जाके अंजुम लौट आना भी है बेअदबी।